अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल और तौफ़ीक़ से रमज़ानुल मुबारक इन बाबरकत घड़ियों में आज के इस दर्स में एक बहुत अहम मसले को, एक बहुत अहम सवाल को शामिल किया गया है, जो कि अमूमन पूछा जाता है, किया जाता है, या जिसको लेकर लोग शुकूक व शुबहात और इफ़रात व तफरीद का शिकार रहते हैं। सवाल कुछ यूँ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक में कितने दिनों तक नमाज तरावी पढ़ाई और कौन से दिनों में नमाज तरावी पढ़ाई। तो ये एक बहुत अहम मसला है। आइए सही अहादीस मुबारका की रोशनी में इस अहम तरीन मसले को जानने की, समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वह हमें हक बात कहने, सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिनों तक और कौन से दिनों में नमाज तरावी पढ़ाई, इस मसले की दलील हमें अहादीस मुबारका की मुस्तनद तरीन किताबों सही बुखारी, सही मुस्लिम, सही इब्न खुज़ैमा, सुनन तिरमिज़ी, सुनन निसाई और मुस्नद अहमद में मिलती है। सही बुखारी में इसका नंबर है 729, सही मुस्लिम 761, सही इब्न खुज़ैमा 2207, सही तिरमिज़ी 646, सुनन निसाई 364 और मुस्नद अहमद 159। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक में एक रात में मस्जिद में नमाज पढ़ाई और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने भी आपके साथ नमाज अदा की। फिर दूसरी रात में लोगों में ज़ाहिर है उस गुज़िश्ता रात की नमाज का चर्चा हुआ, तो दूसरी रात में और लोग भी जमा हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज तरावी पढ़ाई और लोगों ने आपके साथ नमाज तरावी पढ़ी। और फिर तीसरी रात के लिए और लोगों में चर्चा हुआ, इस बात की मशहूरी हुई, इस नमाज की मशहूरी हुई, तो तीसरी रात में एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में, इमामत में लोगों ने तीसरी रात में नमाज तरावी अदा की। फिर जब चौथी रात आई तो उस वक्त तक तकरीबन जो है वो हर ख़ास व आम को ये ख़बर जो है वो मिल चुकी थी, और चौथी रात में लोगों की तादाद एक बहुत बड़े इज्तिमा की शक्ल इख्तियार कर गई। और चौथी रात में लोग सारी रात तकरीबन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करते रहे कि आप घर से बाहर तशरीफ़ लाएं और हमें आकर नमाज पढ़ाएं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ़ नहीं लाए हत्ता के सुबह हो गई। और सुबह के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मैंने तुम लोगों के ज़ौक़ शौक़ को देखा और तुम लोगों की तादाद को देखा, तो मुझे ये अंदेशा लाहक हुआ, ये ख़तरा, ये खौफ लाहक हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये इबादत, ये क़याम रमज़ान इतना पसंद है कि कहीं तुम पे ये नमाज फ़र्ज़ ना कर दी जाए और तुम इसको अदा करने से आजिज़ आ जाओ। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। तो इस रिवायत से हमें ये बात सामीन नाज़रीन समझ आती है कि 3 रातों तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाजमात नमाज तरावी का एहतमाम फरमाया। आइए अगली रिवायत देखते हैं, जो कि सवाल का दूसरा हिस्सा है कि कितने दिनों तक और कौन से दिनों में। आइए उस सवाल के जवाब को भी जानने की कोशिश करते हैं सही हदीस मुबारका की रोशनी में। तो इस हवाले से हमें दलील मिलती है, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रोज़े रखे और आपने हमें नमाज तरावी नहीं पढ़ाई, हत्ता कि आपने हमें 23वीं रात में, रमज़ान के आखिरी अशरे की 23वीं रात में आपने हमें नमाज तरावी पढ़ाई। 1/3 रात गुजरने के बाद आपने हमें नमाज तरावी पढ़ाई और हमने आपके साथ पढ़ी। उसके बाद 24वीं रात आई तो आपने हमें नमाज तरावी नहीं पढ़ाई। फिर आपने हमें 25वीं रात में नमाज तरावी पढ़ाई और वो जो है वो दरमियानी रात में जाके आपने हमें पढ़ाई। उसके बाद 26वीं रात में नहीं पढ़ाई और फिर 27वीं रात में जाके आपने हमें नमाज पढ़ाई। और आपने फरमाया कि जिसने इमाम के साथ इस नमाज को शुरू किया और इमाम के साथ फारिग होने तक उसके साथ बाजमात ये नमाज अदा की, तो ये नमाज जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतनी पसंद है कि इसके ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके सारे गुनाह, गुज़िश्ता गुनाह मुआफ़ फरमा देता है और उसके लिए
قیام کا، ساری رات کے قیام کا اجر لکھا جاتا ہے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 27ویں شب میں تراویح پڑھائی، اور اس میں صحابی فرماتے ہیں کہ اس میں ہم خود بھی سارے شامل تھے، اور ہم نے اپنے گھر والوں کو، حتیٰ کہ اپنی خواتین کو، عورتوں کو بھی اس نماز تراویح میں شامل کیا، اور آپ نے ہمیں اس قدر یہ قیام کروایا، اس قدر لمبی نماز تراویح پڑھائی، حتیٰ کہ ہمیں یہ خدشہ لاحق ہوا، یہ خوف لاحق ہوا کہ ہم اپنی فلاح جو ہے وہ اس کو کھو دیں گے۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ یہ فلاح کیا ہے؟ تو فرمایا کہ یہ فلاح سحری ہے، یعنی تقریباً سحری کے وقت تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات جو ہے وہ قیام فرمایا، اور صحابہ نے آپ کے ساتھ قیام کیا، اور اس نماز تراویح کا باجماعت اہتمام کیا گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واسیلہ۔ تو محترم ناظرین، خلاصہ کلام یہ ہے کہ ان دونوں روایات سے، یعنی بہت ساری متعدد حدیث کی کتابوں میں یہ روایتیں آئی ہیں جن کے میں نے نام اور نمبر آپ کو بتا دیے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ان دونوں روایتوں سے یہ بات واضح طور پہ ہمیں سمجھ میں آتی ہے، جو کہ سوال پوچھا جاتا ہے، کیا جاتا ہے، یا جس کو لے کے لوگ شبہ و شبہات کا شکار رہتے ہیں، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں صرف 3 راتوں تک جو ہے وہ 3 راتوں میں باجماعت نماز تراویح کا اہتمام فرمایا، قیام فرمایا، لوگوں نے آپ کے ساتھ باجماعت نماز ادا کی۔ اس کے بعد آپ نے نہیں کی، اور اس کی وجہ آپ نے بیان فرمائی کہ اللہ رب العزت کو یہ تمہارا قیام رمضان مل کے پڑھنا اتنا پسند ہے کہ مجھے یہ خوف لاحق ہوا کہ کہیں تم پہ یہ نماز فرض نہ کر دی جائے اور تم اسے ادا کرنے سے عاجز نہ آ جاؤ۔ دوسرا سوال کا حصہ تھا کہ کون سی راتیں تھیں، تو وہ بھی ہم نے حدیث مبارکہ میں جان لیا کہ وہ 3 راتیں 23ویں، 25ویں اور 27ویں رات تھی رمضان المبارک کی۔ اور اسی طرح اس سے ہمیں یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ نماز تراویح کا یہ قیام، رات کا یہ قیام اللہ رب العزت کو اتنا پسند ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ امام کے ساتھ اس نماز کو شروع کرتا ہے، امام کے ساتھ ہی سے ختم کرتا ہے، تو اللہ جو ہے وہ اس کے لیے ساری رات کے قیام کا اجر لکھ دیتا ہے۔ اور ایک روایت میں ارشاد فرمایا کہ جو بندہ رات کا قیام کرتا ہے، اللہ اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ مزید ان دونوں روایات سے ہمیں یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ اگر ہماری خواتین نماز تراویح مسجد میں جا کر ادا کرنا چاہیں تو وہ جا سکتی ہیں، کیونکہ اس حدیث میں بھی دلیل ملتی ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے اپنی خواتین کو بھی ساتھ نکالا، انہیں لیا، اور مسجد میں جا کے باجماعت نماز تراویح کا اہتمام کیا۔ تو لہذا اگر خواتین جو ہیں وہ مساجد میں جا کے نماز تراویح کا اہتمام کرنا چاہیں، ان کے لیے ہر طرح سے وہ معاملہ سیف ہو، سفر سیف ہو، ان کے ساتھ کوئی محرم ہو، تو وہ بالکل جا سکتی ہیں اور مسجد میں جا کے نماز تراویح کا اہتمام کر سکتی ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں سامعین ناظرین کہ آپ کو یہ مسئلہ بخوبی سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں نیکیاں کرنے والوں میں سے اور نیکیاں پھیلانے والوں میں سے کر دے۔ اور میں آخری میں اپنے تمام سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ اس اہم ترین مسئلے کو خود بھی ہمیشہ کے لیے سمجھ لیں، اور اپنے گھر والوں کو، دوست احباب، رشتہ داروں، سب تک اس پیغام کو پہنچائیں، بھلے اپنی زبان ہی سے پہنچائیں یا سوشل میڈیا کے آج کے اس دور میں آپ کے کلک سے ہو سکتا ہے کسی اور کا عقیدہ بھی درست ہو جائے، کوئی اور بھی راہ راست پہ آ جائے، اور اس کا راہ راست پہ آنا میرے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے، ہمیں جنت میں لے جانے کا ایک ذریعہ بن جائے۔ اسی طرح سامعین یہ ایک نیکیاں کمانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیکی کی ترغیب دینے والا، نیکی کی راہ دکھانے والا، اسے بھی اجر اسی طرح ملتا ہے جس طرح کہ نیکی کرنے والے کو۔ واللہ تعالی عالم۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔